बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे साथियों, सारे पाकिस्तानियों, आपको मेरा प्यार भरा सलाम। छोटी सी एक वीडियो लेके हाज़िर हुआ हूँ। सबसे पहले तो ये अहल यूथ को मुबारक हो कि उनकी तीसरी अम्मी ज़मानत पर आज जेल से रिहा हो गई हैं और उन्हें इस पर बहुत मुबारक हो। और उम्मीद है कि जब उनकी जो ज़मानत कन्फर्म हुई है, इसको वो पॉजिटिव लेते हुए कोई पॉजिटिव रोल प्ले करें और अपनी हमारी नई नस्लों को वरगलाना छोड़ दें। इसके अलावा एक और छोटी सी बात बड़ी इंटरेस्टिंग, ये जब इमरान खान उर्फ लंगड़े शैतान ने जो लिया था ना, जब हुकूमत ली थी, उस वक्त स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स था 56,000 यूनिट। और फिर जब छोड़ी और जब ली थी उस वक्त ये इंडेक्स 56,000 था और डॉलर 103 का था। फिर जब छोड़ी तो डॉलर 190 का था और इंडेक्स 39,000 पे आ गया था। तो डॉलर का बढ़ने के साथ इंडेक्स नीचे आ गया। आप जनाब फरहाद कहना चाहिए, उससे क्या कहना चाहिए, फवाद चौधरी साहब कह रहे थे, फरमा रहे थे कल रात को कि ये कोई आज अगर 90,000 के करीब पहुंचा हुआ है स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स, तो ये कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि डॉलर महंगा हो गया तो वो तो बढ़ जाना था। कोई ऐसी बात नहीं है। बिल्कुल ऐसे कहा कि अगर 90 करोड़ वो पेशावर में नैब पे साहब कमीशन पे हमने लगाए थे, वो ज़ाया हो गए तो क्या फ़र्क पड़ता है। इस तरह से कह जाए अगर ये क्योंकि डॉलर बढ़ा है इसलिए स्टॉक एक्सचेंज, तुम्हारे वक्त में अगर डॉलर बढ़ा तो स्टॉक एक्सचेंज 56 से 39 पे आई है, और अगर डॉलर बढ़ा तो स्टॉक एक्सचेंज 39 से 89,000 भी क्रॉस कर चुकी है। दिस इज स्कूल ऑफ थाट, इनकी जहनीत देखने के लिए। हालांकि उसे ना लंगड़ा शैतान घास डाल रहा है, ना कोई और जमात घास डाल रही है, और ना ही मेरी पीपल्स पार्टी उसको किसी सूरत उसके कोशिश के बावजूद लेने के लिए तैयार नहीं है। अब एक और बात मैं आज सिर्फ जियालों से करना चाह रहा हूँ कि ये जो 5th जनरेशन वार है ना, इसमें मुल्क के अंदर तो शायद अब कम है, लेकिन अगर मुल्क से बाहर जो बैठे हैं, जिन्हें कीबोर्ड वॉरियर कहा जाता है, जो तखरीब और नफ़रत और तशद्दुद फैलाने में मरकज़ी किरदार अदा कर रही हैं, चाहे उनका अमली किरदार कुछ भी हो, लेकिन वो वर्कर नहीं है। वो बस लगे हुए हैं, उस पर उन्हें पैसे मिल रहे हैं, रोज़ पे लगे हुए हैं, और सारे उसको फैलाने पे धड़ाधड़ अपना रोल अदा कर रहे हैं। मेरी पार्टी, मैं सिर्फ अपनी पार्टी की बात करूंगा, मैं नूली की बात नहीं करूंगा, इस मामले में बहुत पीछे है, बहुत पीछे है। मैंने जब 13 को सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन की जिम्मेदारी ली थी ना, उस वक्त के जनरल सेक्रेटरी जनाब आमिर डोगर साहब पीपल्स पार्टी में थे, तो उनके कहने पे मैंने जिम्मेदारी ली थी। तो मैं सोशल मीडिया उस वक्त मैंने शुरू किया था, जिससे मेरे ऊपर बहुत बड़ा ऑब्जेक्शन हुआ कि ये तो बस फेसबुक पे बैठे रहा। तो उनके नज़दीक फेसबुक ही सोशल मीडिया थी, जबकि फेसबुक है, इंस्टा है, यूट्यूब है, टिकटॉक है, क्या कहना चाहिए, ट्विटर है जो अब एक्स है, उन सब में मैं अपना तौर पर मैं करता रहा। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसका बड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट हुआ, लोगों ने इस तरफ अट्रैक्ट होना शुरू हुआ। और आज मैं एक नए स्टेप को उठाने की कोशिश कर रहा हूँ। कहा जाता है जर्नी ऑफ 1,000 माइल्स बिगिंस विथ बट अ सिंगल स्टेप, कि हज़ारों साल का सफ़र ना एक सही सिमत में पहला कदम उठाने से होता है। और फिर मुझे ये कहने पे भी कोई इतराज़ नहीं,
وہ ایک شعر ہے، پتہ نہیں مجھے شعر و شاعری تو پوری سوری آتی نہیں ہے، بلکہ کہ میں تو اکیلا ہی یہ چلا تھا جانے بے منزل، لوگ ملتے گئے کارواں بڑھتا گیا، بڑھتا گیا، پتہ نہیں کیا ہے، معذرت چاہتا ہوں اگر غلط کہا ہو۔ میں ایک سٹیپ اٹھا رہا ہوں اکیلا، کیونکہ میں ایک ورکر ہوں، اور اب میں ورکر کی آواز بنوں گا۔ اور ہم بڑے لوگوں کے پیچھے تو بھاگتے ہیں، بڑے ناموں کے پیچھے تو بھاگتے ہیں، اب دیکھتے ہیں کہ ورکرز کی طاقت کیا ہوتی ہے، اور اس کی ہمیں ضرورت پڑے گی جب اگلے الیکشن ہوں گے، تو ان کے کیڑے مکوڑوں کی طرح ورکر الیکشن والے دن آتے آگے پیچھے نظر ہی نہیں آتے، پھر وہ اس پہ کی بورڈ پہ بیٹھے رہتے ہیں۔ تو ہمیں بھی ایک طاقت بننا ہے، اور میری ریکویسٹ ہے ان جیالوں سے جو سینئر لوگ ہیں کہ وہ جو میرے ساتھ قدم ملانا چاہتے ہیں، چاہے پہلے ایک سٹیپ سے شروع کریں، وہ کومنٹ میں اپنا فون نمبر مجھے ضرور لکھ کے بھیجیں۔ اگر میں نے شروع میں 10-15 دن میں بھی ہو سکتا ہے پہلے دن ہی ہو جائیں، اگر 10 بندے اکٹھے کر لیے تو پھر ان 10 کو ہم نے ملٹیپلائی کرنا ہے آگے، اور ہم یہ دکھائیں گے کہ ہمارے ورکرز عملی ورکر ہیں، وہ ڈرائنگ روم ورکر نہیں ہیں۔ اور اس کا ثبوت مخدوم سید علی قاسم گیلانی کی الیکشن میں بھی ہمارے جالوں نے دیا تھا، کہ وہ شدید گرمی میں بھی شامل تھا، بہت بیمار تھا میں، لیکن میں صبح سے رات تک، جب تک میں نے رزلٹ نہیں لے لیا، ہم نے وہ جگہ نہیں چھوڑی۔ لوگ مجھ پہ ہنستے تھے کہ پارٹی نے تمہیں کیا دیا ہے، پارٹی نے مجھے اشراف دی ہے، اس سے بڑی بات کوئی نہیں ہو سکتی۔ تو جو دوست میرے ساتھ چلنا چاہیں، اپنی آواز یکجا کرنا چاہتے ہیں، ہم بڑے لوگوں کے پیچھے تو ہر کوئی بھاگتا ہے، بس ہاتھ ملا کے ہم خوش ہو جاتے ہیں، لیکن ہمیں آگے بڑھنے کے لیے یک جان یک زبان ہونا پڑے گا۔ اور جو ساتھی میرے اس بات پہ میرے ساتھ ہیں، وہ مجھے کومنٹ میں اپنا فون نمبر دیں، پھر ایسا ہو سکتا ہے چند دنوں میں ہمارے پاس سائزیبل نمبر ہو جائے، اور ہم کوئی اس سے اگلی ایک میٹنگ پلان کریں ان جیالوں کی جو کہ دل سے کام کرنا چاہتے ہیں، اور پھر ایک جگہ ہو کر وہ ان کی بہت زیادہ آواز میں توانائی پیدا ہوگی۔ میرے میسیج کو اگر میں آپ سے سمجھا سکا ہوں تو اب ضرور اس میں میرا ساتھ دیجیے، اور اس اپیل کے ساتھ کہ میرا یوٹیوب چینل ریاض حسین بخاری کے نام سے بھی سبسکرائب کریں یوٹیوب پر، اور اگر متفق ہوں، میری باتیں کچھ اچھی لگی ہوں تو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور کمنٹ بھی کریں، اگر نہیں ہے تو پھر بھی کمنٹ ضرور کریں۔ بہت بہت شکریہ۔ یہ آج میرا پہلا میسیج ہے، میں دیکھتا ہوں کہ جو ہفتہ بچہ اکتوبر کے، اس میں میرے ساتھ کتنے جالے اکٹھے ہوتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔